बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इत्तेफाक रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी, जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर अपनी हाजिर खिदमत है। सियासी सूरत हाल, आज पाकिस्तान में ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं और ज़िमनी इलेक्शन में मुकाबला बज़ाहिर तो कुछ नज़र नहीं आ रहा, यानी गुमसुम है। सरप्राइज़ मिलेगा कौन कहाँ से जीतता है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, जो कि अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के ही नाम पर लड़ रही है, अलमारूफ PTI, उनके इलेक्शन जो हो रहे हैं वो उनका इंतखाबी निशान है घोड़ा। तो वो ये कह रहे हैं कि हम सरप्राइज़ देंगे और आवाम हमारा साथ देगी। लेकिन लाहौर में मैं बैठा हूँ, आज मैंने पोलिंग स्टेशन का रास्ते में देखा है, कहीं कोई रश नहीं है, यानी टर्न आउट जो है बहुत कम होगा, ये पक्की बात है। अब आगे रिजल्ट क्या होता है वो नहीं। अच्छा, शहबाज गिल ने आवाज़ लगाई है, हुकूमत पाकिस्तान को ललकारा, कहते हैं इमरान खान को मुश्किल वक्त में नहीं छोड़ूंगा, उनके साथ रहूँगा और हर कुर्बानी के लिए तैयार हूँ। मौलाना फजलुर रहमान ने मनादी करा दी ख़तरे की, कि जमहूरियत को भी ख़तरा है और हुकूमत को भी ख़तरा है। अच्छा, 2 साल बाद मिड टर्म इलेक्शन, बज़ाहिर तो 2/3 अक्सरियत हासिल है हुकूमत को, मजबूत हुकूमत लग रही है, लेकिन ये भी एक नारा लग गया, ये कहाँ से आया, क्या बात है, यही बताता हूँ। मिसाल यूसुफजई, जिन्होंने एक सहाफ़ी को कहा था कि इन्हें लिफाफा मांगा और ना दिया सुबुही को, तो उसका मुकाबला करते करते वो अपनों की गिरफ्त में आ गई, यानी खुद सयाद जो है अपने जाल में फंस गया। PTI के बंदों ने खुद उनको नोटिस दे दिया करोड़ों रुपए का। अच्छा, ये बात भी करते हैं। फिर असली बात एक ही है कि सूबा बिका 80 अरब रुपए में, 70 से 80 रुपये, और कौमी असम्बली की नशिस्त बिकी यानी 10 करोड़ में। ये इल्ज़ामात किसने लगाए, क्या कह रहे हैं क्या नहीं, और कहने वाले ये कह रहे हैं कि जनाब आज के दौर में सोशल ब्रिगेड झूठ बेच रहा है, झूठ बिक रहा है, सच नहीं। इन तमाम चीज़ों की तफसीलात बताऊंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, इमरान खान को नहीं छोड़ूंगा। एक तो उनका दावा है ना, नहीं छोड़ूंगा, वो किसी और हिसाब से कह रहे हैं, लेकिन ये कह रहे हैं मैं साथ नहीं छोड़ूंगा। ये कौन है? शहबाज शरीफ। वो कह रहे हैं मैं डरने वाला नहीं हूँ, मैं बिकने वाला नहीं हूँ, मैं भागने वाला नहीं हूँ, लेकिन पाकिस्तान से वो भाग गए हैं। ताहम उनके पास हक़ था, तो वो जा सकते थे, तो उन्हें इजाज़त लेके अदालत से वो चले गए, वापस आना था, नहीं आए। अब वो कह रहे हैं कि मुश्किल वक्त में उनका मुर्शद इमरान खान बानी PTI, लिहाजा मैं उनका साथ नहीं छोड़ूंगा, चाहे जितने मर्जी मुकदमात बना रहे हैं, चाहे पाकिस्तान में बने, चाहे अमेरिका में बने, मैं उनके साथ खड़ा हूँ। अब वो क्या करते हैं क्या नहीं करते, लेकिन सोशल ब्रिगेड पे वो हावी हैं और अपना काम दिखा रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने पेशीन में एक जलसा किया बहुत बड़ा, मनादी करा दी कि लो भाजी ऐसी आ गए हैं हुकूमत के खिलाफ, हुकूमत को नहीं चलने देंगे, हुकूमत जाली है, मैंडेट छीना गया है, चोरी किया गया है। बज़ाहिर उनका इल्ज़ाम जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मतलब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पे यानी PTI पे, लेकिन इज्तिमाई तौर पे वो बात कर रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुआ 2024, उसमें धांधली जो है 2018 से ज़्यादा हुई और रिजल्ट जो है तब्दील किए गए और उन्हें जान के दीवार के साथ लगाया गया। पेशीन में एक बड़ा पावर शो ने करके बताया कि मैं आ गया हूँ और अब तहरीक चलाएँगे और हुकूमत गिराएंगे। जबकि दूसरे जो अलायंस था उनका इतना बड़ा जलसा नहीं था, लेकिन वहाँ अलायंस के जो सरबराह थे महमूद अचकज़ई, उन्होंने कहा था नहीं, हम हुकूमत नहीं गिराएंगे, हम आइन का तहफ़्फ़ुज़ की बात करें कि आइन और क़ानून की बात होनी चाहिए। बहरहाल वहाँ भी पार्टी में नाराज़गी चल रही है अलायंस में कि उमर अयूब कहते रहे जो हुकूमत गिराएंगे, वहाँ भी एक सिलसिला चल रहा है, कदर मुश्तरक है हुकूमत गिराने की। अब एक और बात मैंने जो की कि 2 साल बाद मिड टर्म इलेक्शन, मोहसिन बेग साहब, जिनका नाम आया था निगरान वज़ीर आज़म में भी, और वो बड़े अहम आदमी हैं, साफ़ी हैं, तजियाकार हैं, बड़ी शख्सियत के मालिक हैं, तो वो कहते हैं मुझे कोई ओहदा चाहिए नहीं था, वरना मैं चाहता तो ले सकता था। ओहदा इंसान ले लेता है, हासिल कर लेता है, लेकिन उसको निभाना मुश्किल कहाँ है। मैं समझता हूँ मैं इस काबिल नहीं था, लेकिन कहने का मकसद उनका ये फ़िलहाल 2/3 अक्सरियत मौजूद है हुकूमत के पास, लेकिन हुकूमत को चाहिए या हुकूमत को 2 साल बाद मिड टर्म इलेक्शन करा देना चाहिए। क्यों? कि जो धांधली का मसला है उसको ट्रिब्यूनल में लेके जाए, वो सियासी पार्टियों में जाए और हुकूमत भी लेके जाए, जो दूध का दूध पानी का पानी, और 2 साल में मुआशी सूरत हाल को बेहतर करें, जो एजेंडा नंबर 1 है, आवाम की को रिलीफ दें और मामलात की बेहतरी करें और उसके बाद मिड टर्म इलेक्शन करा दें। तो वो कहना अभी भी चांसेस मौजूद हैं, लेकिन बहरान मुआशी बहुत बड़ा है, अदम सियासी इस्तेकाम है, इसके खात्मे के लिए मिड टर्म इलेक्शन होना चाहिए। तो उन्होंने ये बातें की हैं। वो कह रहे हैं ये मसला इस तरह हल हो सकता है, किसके लिए? पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए, तरक्की और खुशहाली के लिए। वो कहते हैं वरना जो लोग ये बाजा बजा रहे हैं ना कि रियासत के ख़िलाफ़ चल रहे हैं, अदारों के ख़िलाफ़ चल रहे हैं, तो उनको ये नहीं एहसास
کہ اگر پاکستان کو کچھ ہوا تو پھر ان کے برگر بھی بند ہو جائیں گے، ان کے وہ جو ڈانس شو ہیں وہ بھی بند ہو جائیں گے، ان کی بھی پھر مطلب جو ہے نا سب معاملات خواہشات ختم ہو جائیں گی، اور اس کا ٹریلر جو ہے وہ مفتی بانی دکھا چکی ہے۔ تو ان کو ابھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، یعنی ان نے کہا ہے کہ ہمیں سکوت ڈھاکہ سے کچھ سبق سیکھنا چاہیے، سیاستدانوں کو بھی اور عام ورکر کو بھی۔ اگلی بات مشال یوسفزئی، مشال یوسفزئی نے کہا تھا صبحی، نادیہ صبحی جو ایک بڑے چینل کی رپورٹر ہیں اور پرانے رپورٹر ہیں، ان پہ کہا تھا کہ یہ پیسے مانگتی ہیں، ان کو میں نے پیسے نہیں دیے، یہ لفافہ جرنلزم کر رہی ہیں، اور ان کے خلاف ان کی چیزیں بھی، ان کے فون، ان کے نمبر سب انہوں نے جناب عام سوشل میڈیا پہ کر دیے، جو کہ اخلاقی طور پہ غلط تھا۔ انہوں نے کہا میں ان کو سو کروں گی، لیکن ابھی انہوں نے سو نہیں کیا۔ پہلے تو ہو گیا ان کا مشال یوسفزئی کی سردیوں گرمیوں کی وجہ سے ان کا لائسنس، وہ وکیل ہے بنیادی طور پہ، ان کا لائسنس ہی منسوخ ہو گیا، معطل کر دیا گیا، یعنی وکالت کا۔ اب دوسرا آ گیا کہ جی معظم بٹ صاحب ہے، پی ٹی آئی کے ایک اہم ترجمان ہیں، سینئر آدمی ہیں اور پرانے آدمی ہیں وہ، تو انہوں نے ان کو 10 کروڑ روپے کا ہرجانہ کیا کہ جناب جو آپ الزامات لگا رہے ہیں کہ صبحی پہ، اور اس میں مجھے بھی گھسیٹا جا رہا ہے کہ میں بھی پیسے دے رہا ہوں، اور وہ جو ہے مطلب لڑکوں سے اور پتہ نہیں جوانوں سے اور پتہ نہیں کس سے پیسے لے رہی ہیں، اکٹھے کر رہی ہیں، تو اس کا حساب جواب دیں، ورنہ 10 کروڑ روپے کا ہرجانہ تک عزت کا آپ کے خلاف تیار ہے، اور میں آپ کو نوٹس بھیج رہا ہوں کہ آپ اس کی ادائیگی کریں۔ اب یہ کس نے کہا کہ صوبہ ہی بھیج دیا گیا؟ یہ پھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا، حضرت مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں 70 سے 80 ارب روپے میں بلوچستان کا صوبہ بیچا گیا ہے۔ تو یقیناً وہ الزام کس پہ لگا رہے ہیں؟ وہ ایک زرداری سب پہ باری پہ لگا رہے ہیں، وہ پیپلز پارٹی سے ناراض ہیں، وہ پی ٹی آئی سے ناراض ہیں، تو الزام انہیں پہ لگا رہے ہیں، کیونکہ کہ اصل تو ان کو شکست ہوئی ہے بہت زیادہ۔ بلوچستان میں تو پھر ان کے پاس سیٹیں موجود ہیں، لیکن یہاں وہ ان کا مسئلہ جو ہے وہ گڑبڑ ہوا ہے، لیکن الزام وہ لگا رہے ہیں سارا ادھر، اور وہ کہہ رہے ہیں یہ بکا ہے۔ لیکن دوسری جانب جو 10 کروڑ کی نشست کی بات ہو رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ 10 کروڑ میں شیخوپورہ کے علاقے کی جو نشستیں ہیں وہ بیچی گئی ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما سابق وفاقی وزیر جاوید لطیف صاحب کا الزام ہے۔ اب کون سچ ہے کون نہیں، اس کا بھی تارا ہونا چاہیے، حکومت کی بھی ذمہ داری ہے، اور پھر جناب عدم استحکام کو ختم کرنے کے لیے، یعنی سیاسی عدم استحکام کے خاتمے کے لیے میرا خیال ہے صوبہ موٹو بھی لا لیا جائے کہ کس طرح یہ بکا ہے الیکشن، تو کوئی حرج نہیں ہے اس پہ، ورنہ الیکشن ٹربیونل پہ تو جانا ہی ہے سب نے۔ اچھا اب جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جھوٹ بک رہا ہے اور سچ نہیں بک رہا، تو سوشل بریگیڈ کے کھاتے میں تو جھوٹ ہی جھوٹ ہے، جو بھی فیک نیوز چل رہی ہے، جو بھی معاملات ہیں لوگ اس کو یقین کر رہے ہیں، کیونکہ ابھی حکومت سٹیبل نہیں ہو رہی، حالانکہ اس کے بعد 2/3 ہے، معاشی صورتحال کی بہتری کے لیے کر رہی ہے، لیکن وہ جو ایول ولی خان ہیں انہوں نے بھی کہہ دیا ہے کہ جناب مجھے تو شک لگ رہا ہے کہ جو پیسے پھر آنے لگے ہیں، سعودی عرب صاحب آئے ہیں، ان کا وفد ہے، انہیں اس میں بھی نشانی لگا دی۔ ایک تو پہلے شیر عبد المروت صاحب نے بڑی ان پہ ایک بیان داغا تھا، اور وہ ابھی تک قائم ہے اس پہ۔ دوسری طرف ایول ولی خان نے کہہ دیا کہ مجھے تو ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں یہ پیسہ پھر تو نہیں آ رہا امریکہ کی حمایت میں، اور ہم کسی کی جنگ میں تو نہیں شامل ہونے لگے کہ ہمارے معاملات کو بہتر کیا جائے اور ہمیں خوش کر کے ہمیں مست کر دیا جائے، اور ہم بھول جائیں ماضی کی طرف، پھر پیسے ہمیں ملنے شروع ہو جائیں اور ہم اس میں مست ہو جائیں۔ جس طرح افغانستان کا امن اور مسلمانوں کی جو ہے سارا امن جو ہے وہ بگاڑا گیا، اور ہم لوگوں پہ سوالیہ نشان بنے، افغان پختون پہ ہوئے، پاکستانی پختون پہ ہوئے، الزام لگے، دہشت گردی ہمیں تحفے میں ملی، سارا کچھ ہوا، تو وہ کہہ رہے ہیں مجھے تو پھر ڈر لگ رہا ہے کہ امریکہ بہادر کہیں سعودی عرب کے ذریعے تو کوئی چال نہیں چل رہا۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ جناب ایران کے صدر بھی آ رہے ہیں، اور بڑے زور شور سے آ رہے ہیں، ان کے انتظامات بھی ہو رہے ہیں، آئی ایم ایف بھی کہہ رہا ہے جی ہم آپ کو قرضے دیں گے، تو آئی ایم ایف تو شک کیا جا سکتا ہے امریکہ بہادر کا، لیکن ایران پہ نہیں کیا جا سکتا۔ تو اپنے اصولی موقف پہ جناب ہمیں معاشی صورتحال کو بہتر کرنا ہے، اور کوئی حرج بھی نہیں ہے کہ اگر وہ مڈ ٹرم الیکشن کی باری بھی آ جائے، تو اگر جمہوریت کو استحکام دینا ہے تو اس کے لیے بھی، اور ریاست کو مستحکم کرنا تب بھی، یہ سارے معاملات جو کریں لے کیسے ہوں گے جب تمام سیاسی لوگ جو ہیں ایک جگہ پہ بیٹھیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ مفاہمتی پالیسی چلائیں گے، جھوٹوں گنڈیریاں نہیں ہوں گیا، یعنی زبردستی کہ فیک نیوز نہیں بکے گی۔ حکومت نے کہا ہے، وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں کہ فیک نیوز کے خلاف وہ کر رہے ہیں، یہ جھوٹی باتیں چلیں، جھوٹی خبریں چلیں، جھوٹا بیانیہ بیچا جا رہا ہے، اس کا ہم انتظام کر رہے ہیں بہت جلد۔ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا چند دنوں میں پتہ لگ جائے گا۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست ہے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔